माफ़ी तो हम लोग मांगते हैं सिर्फ परवरदिगार से, नंबर एक। नंबर दो, बात जो है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने वाज़े तौर पे बार कहा है कि CCTV कैमरा फुटेज 9 मई की आप सामने ले आएँ, आप 18 मार्च की सामने ले आएँ, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अमेरिका में कैपिटल हिल जो दंगा फसाद हुआ था वहाँ पे CCTV फुटेज सामने लाई गई थी और लोगों को उसके ज़रिए आइडेंटिफाई करके पकड़ा गया था और सजाएं हुई थी। यहाँ पे भी हम लोग कह रहे हैं, हम लोग इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमें मालूम है ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और इसके बिना पे हमें मालूम है कि जब वो CCTV आएगी तो बहुत सारे चेहरे बेनकाब हो जाएंगे। तो लिहाजा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने ख़ुद भी कहा है कि वो इसके लिए केस भी करेंगे कि CCTV फुटेज सामने लाए, क्योंकि CCTV फुटेज एक केस में उसको सप्रेस करना, उसको दबाना और छुपाना ये बज़ाते ख़ुद एक जुर्म है। मेरे साथ ये वकील हज़रात मौजूद हैं और ये बात कहनी के हमारे नहीं है तो कोई एहलकार ये बात करे तो उसको लीगल ज़बान में कहते हैं अंग्रेज़ी में कमिटिंग परजरी, यानी कि आप हलफ लिए हुए आप कोई झूठ कहते हैं तो उसकी अपनी एक कानूनी सज़ा होती है। लिहाजा हम लोग तो कहते हैं कि इंसाफ होना चाहिए और जो ज़िम्मेदारान हैं उनको कैफर किरदार तक पहुंचाना चाहिए और जो फ्लैग ऑपरेशन है उसको बिल्कुल बेनकाब होना चाहिए। उमर साहब के मामला किस तरह चलेंगे? अगर आप तो खुद एक ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखते हैं और जो आप उनका मिजाज है समझते हैं अदारे के सरबराह का, तो आप क्यों नहीं खान साहब को थोड़ा सा समझाते कि कौम की खातर अपने हम लोगों का आपको मैं फिर आर्टिकल 7 उसकी मैं आपको बता देता हूँ कि रियासत होती क्या है। रियासत होती है जनाब मजलिस शूरा, मरकज़ी हुकूमत, सूबाई असम्बली और उसके साथ वो इदारे जो टैक्स नाफिज कर सकते हैं। बाकी जितने आपके इदारे हैं जिसमें अफवाज पाकिस्तान है, आपका इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं, FC है, फलाना है, रेंजर्स हैं, वो सब के सब रियासत के औजार होते हैं। MNAs मेरे हजरात यहाँ पे मेरे साथी मौजूद हैं, हम लोग रियासत हैं, हम लोग रियासत का हिस्सा नहीं है, हम ही रियासत हैं, पार्लियामेंट का हिस्सा है। सो लिहाजा ये वाज़े हो गया। दूसरी अहम बात, हम लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान में सुप्रीमेसी ऑफ लॉ होना चाहिए, आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, क्योंकि मुल्क इस दौर में सिर्फ तभी तरक्की करेगा जिस वक्त आइन और कानून की बालादस्ती होगी। मैंने अपने बजट स्पीच में भी एक बात कही थी कि मईशत ख़त्म हो चुकी है, मईशत में कुछ नहीं रहा इनकी गलत पॉलिसीज़ की वजह से और अदम इस्तेकाम की वजह से, जो कि जनरल बाजवा ने और उसके बाद लंदन प्लान की वजह से और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की वजह से आया मुल्क में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में मईशत ने 6% से तरक्की की और जब PDM हुकूमत आई उन्होंने उस ग्रोथ रेट को कम करने की कोशिश की, कागज़ों पे पर नहीं कर सके। पर जब इसाक़दार आए तो उसके दौर में मईशत मनफी ग्रोथ रेट पे चली गई, कारोबार ख़त्म हो गया। सो लिहाजा पूरे पाकिस्तान को लोगों को इस चीज़ का मालूम है और इसीलिए लोग सिर्फ एक शख्स पे उनका एतमाद है और उसका नाम है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। फवाद चौधरी कहते हैं कि आप लोग ही संजीदा नहीं है इमरान खान की रिहाई के लिए, जो क़यादत माहिर है वही संजीदगी से कोशिश नहीं कर रही और इशारा जाहिर है आप अपोजिशन लीडर हैं तो सबसे पहले निशाने पर तो आप ही। सबसे पहली चीज़ ये है कि सारी हमारी टीम, वकला की टीम केस उन्होंने लड़े हैं और जीते हैं। जब नैब हो या कोई और इदारा हो आपका हुकूमत का आके किसी और केस में तोशा खाना के गलत केस में उनको फिर उस पर एम्ब्रॉयल करते हैं, उनके खिलाफ पर्चे कर देते हैं और वो एक अदालती सिस्टम से गुजरना पड़ता है। सो लिहाजा इस पे अदालतों को नज़रसानी करनी चाहिए और ये जो गलत केस हुए हैं, झूठे केस हुए हैं, जिस पे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को, शाह महमूद कुरैशी साहब को और बाकी असीरान को उनके खिलाफ वो केसेस बनते ही नहीं हैं, उनको फेल फॉर बरी करना चाहिए। अच्छा शिबली फराज साहब, एक टाइम आया खान साहब ने कहा कि फ़ौज जो है अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तर्जमान ISPR का बयान आया कि हमारा मौक़िफ़ वही है, माफ़ी मांगनी चाहिए।
اب خان صاحب نے مشروط معافی کا اعلان کیا ہے، تو کیا معاملات فوج کے ساتھ ڈیل کرنے ہیں؟ دیکھیں، کچھ حقیقتیں ہیں ہمارے ملک کی جو کہ ہم سب جانتے ہیں، اس سے اگر ہم نظر پوشی کریں یا اس کو ہم نہ سمجھنا چاہیں تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن سب کو پتہ ہے کہ ملک میں اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول ہے۔ تو اس میں جو دوسرے فریق کون ہیں جو کہ اس وقت بٹھائے گئے ہیں، وہ کٹ پتلی حکومت جو کہ بٹھائی گئی ہے، جن کی 16-18 سیٹس تھیں اور ان کو برسر اقتدار کر دی ہے۔ ایک مائنورٹی حکومت اس وقت ہے، شہباز شریف ہوں اور ان کی حکومت، یہ غیر قانونی حکومت ہے، الیجیٹمیٹ جس کو کہتے ہیں انگریزی میں۔ یہ اس حکومت کے ساتھ کیا مذاکرات کرے، بیکاز یہ تو خود ہی وہ ایک اپنی جو ایک مورل اسٹرینتھ ہے یا مورل فورس ہے، وہ ان کے پاس ہے ہی نہیں، یعنی ان کے پاس تو کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے جس میں کہ یہ ان کو اس قابل سمجھا جائے۔ لیکن یہ صرف شبلی فراز صاحب، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات فوج سے ہونے چاہیے، اچھی چیز ہے، ریاست کے لیے ہونا چاہیے۔ پہلے آپ لوگوں کا بیانیہ تھا کہ فوج مداخلت کرتی ہے سیاست میں، اب آپ مذاکرات بھی فوج سے کرنا چاہتے ہیں، پہلا بیانیہ اور تھا، اب چینج ہوا ہے؟ نہیں، کوئی بیانیہ چینج نہیں ہوا ہے۔ دیکھیں، یہ پورا یہ بیانیہ 75 سال سے چل رہا ہے، آپ ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، آپ ماشاءاللہ بڑے ینگ ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی تو سب چینج کرنا چاہتی تھی نا اس بیانیے کو 75 سال۔ نہیں، ہم تو چینج کرنا چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں اس وقت، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آج پی ٹی آئی یا عمران خان ڈیسائیڈ کریں کہ جی ہم نے کوئی اصول، کوئی اپنا جو بھی ہم نے عوام یا ملک کی بہتری کے لیے جو ہم نے بیانیہ بنایا ہے اس کو ہم پیچھے رکھ کے اور ایک این آر او لیتے ہیں، تو ہمارے لیے تو 2 منٹ کی کام ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی چیزیں ہوں اس میں انصاف اور قانون اور آئین کے دائرے میں ہوں۔ کوئی چیز جو کہ قانون اور آئین کے دائرے سے باہر ہوگی، اس کی کوئی ساکھ نہیں ہوگی، وہ ملک کو نقصان پہنچائے گی اور اس سے فائدہ کچھ نہیں ہوگا بلکہ نقصان ہوگا۔ اس لیے ہم اپنے پوائنٹ پہ کھڑے ہوئے ہیں جو خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم ہر وہ چیز کریں گے، چاہے وہ کسی کے ساتھ بھی ہو، جو قانون اور آئین کے درمیان کے اندر ہو۔ یہ ہمارا سمپل سا وہ ہے، اس میں تو کوئی کنفیوژن ہے ہی نہیں، نہ بیانیہ بدلا ہے نہ بیانیہ بدلے گا، کیونکہ جو حقیقت ہے، لاز آف نیچر ہمیشہ ایک ہی رہتے ہیں، اور پرنسپل یہی ہے جو قانونی لوازمات ہوتے ہیں وہ پورے نہیں ہوئے اور ان کو دوبارہ ان کو گرفتاری ڈال دی۔ اب ہم سب کو پتہ ہے کہ جو بھی یہ کیسز ہیں، بنیادی طور پہ تو جب ایک ایشو ہوتا ہے تو شاہخانے کا، تو وہ ایک ہر ایک، اب 108 آئٹم انہوں نے وہ کیے ہوئے ہیں، تو اب 108 آئٹم پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ 108 مقدمے ہوں گے۔ یہ ایک ہی، جس طرح ہمیشہ قانون کر رہا ہے کہ اگر ایک سپوزڈلی ایک جرم ہو تو اس پہ ایک ہی وہ ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو آپ 108 دفعہ اس کو ٹرائی کریں گے۔ تو یہ سب کچھ بدنیتی پہ مبنی ہے، اور جو بھی یہ نیا کیس ڈالا گیا ہے یہ بنیادی طور پہ کیونکہ ان کے خلاف سارے کیسز کی ضمانتیں ہو چکی تھی اور بری ہو چکے تھے، تو ان کو گرفتاری دوبارہ ڈالنا بغیر اپنے قانونی لوازمات کو پورے کیے ہوئے، تو یہ بدنیت ہی۔ تو عدالت سے کیا کوئی ریلیف نظر آ رہا ہے یہاں سے؟ دیکھیں، عدالت نے تو بڑی کلیئرلی کہا ہے کہ یہ سارے ان کا مقصد یہی ہے کہ پیٹیشنر کو بھی انصاف ملے۔